Pakistan. पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, पाकिस्तान कभी भी इजराइल के ऊपर अटैक नहीं करेगा। उसका एक रीजन तो ये कि तो इजराइल इतना दूर है भैया, कौन जाएगा वहां तक, का किराया भी नहीं होगा हमारे पास। बातें बड़ी बड़ी, अपना मुल्क अपने लोग तुमसे संभाले नहीं जा सकते, यूं मामागिरी फजूल बात है। और कोई भी आ जाए, अभी आप फरिश्ते भी लाकर बैठा दें तो पाकिस्तान की असेंबली के जो खदोखाल हैं, पाकिस्तान की मईशत के जो खदोखाल हैं, इसमें ये दुकान नहीं चल सकती। तो ये आप समझ रही हैं कि असेंबली आ गई, इलेक्शन हो गया, कुछ कोई आ जाएगा, ए आ जाएगा या बी आ जाएगा या सी आ जाएगा, वो पाकिस्तान को सही कर लेगा। ये वो इमारत है जो गिरने जा रही है। पाकिस्तानियों की तो ठीक से ठुकाई होने वाली है। कब हो गया ये? कब हुआ कब? इकोनॉमी अभी भी अफगानिस्तान की बहुत अच्छी है बनस्बत पाकिस्तान की। लोग अभी भी हमारे बाग नहीं रहे हैं। हमारे मुल्क में अभी तक ऐसे कोई वो सेंटेंसेस या शुआर जिसे कहते हैं नहीं बना के पाकिस्तान से जिंदाबाद। आज जो मोदी और योगी को इख्तियार मिला हुआ है, फिर तुम्हारा ख्याल है वो पाकिस्तान को छोड़ देंगे? उनकी हिंदू राष्ट्र के बाद अखंड भारत की बारी नहीं आएगी। वो तो पहले ही इतनी खौफनाक अंदाज में अपनी फौजें लेके तुम्हारी सरहद पर खड़े। मैं तो हैरान हूं कि अभी तक दाखिल क्यों नहीं हुआ। ओ भाई मैं ठीक इन फड़ के बिठा लो शाबाश। आपको तब्दील होना पड़ेगा। आप अपना किबला दुरुस्त करें। आप अपना किबला दुरुस्त करें अगर आपने पंजाब पाकिस्तान को बचाना है। इजराइल को जो है वो बिल्कुल ही जिसे कहना चाहिए दुनिया के नक्शे से या दुनिया के मैप से हटा देंगे, मिटा देंगे। और इसी तरह की बातें जो हमारे यहाँ अक्सर मौलाना वगैरह किया करते हैं, वैसी ही बातें जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान ने भी जो है वो इजराइल को लेकर की हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। संयुक्त राष्ट्र में इजराइल के एक डिप्लोमेट ने अचानक कागज उठाया तो पाकिस्तान में हड़कंप मच गया। पाकिस्तान इतना डर गया कि उसने इजराइल को परमाणु बम की धमकी दे दी है। मुस्लिम देशों से मांग कर दी है कि हमें इस्लामिक सेना बनानी होगी जो इजराइल को खत्म कर सके। इजरायली डिप्लोमेट के हाथ में जो कागज है उसमें पाकिस्तान के बारे में जो लिखा है उसे सुनकर पाकिस्तान के होश उड़ गए हैं। संयुक्त राष्ट्र में इजराइल के पाकिस्तान पर दिए गए इस बयान और कतर पर इजरायली हमले से पाकिस्तान इतना डर गया है कि अब उसे ये सच लगने लगा है कि नेतन्याहू पाकिस्तान पर भी हमला कर सकते हैं, क्योंकि नेतन्याहू पहले भी बोल चुके हैं कि पाकिस्तान इकलौता मुस्लिम देश है जिसके पास परमाणु बम है, लेकिन पाकिस्तान के पास ये बम नहीं होने चाहिए। और अब तो इजरायली डिप्लोमेट ने भी पाकिस्तान को ऐसी धमकी दे दी जिसने भारत को खुश कर दिया है। अमेरिका जितना मर्जी गोद में बैठा ले, लेकिन एक बार भी डोनाल्ड ट्रंप का दिमाग पलट गया तो वो भारत के लिए पाकिस्तान पर हमला भी करवा सकते हैं। वाहिद न्यूक्लियर पावर है इस वक्त इस्लामिक कंट्रीज की, तो जाहिर है कि हमारे पास देने के लिए सिर्फ न्यूक्लियर वेपन्स ही हैं। लेकिन जाहिर है कि इस वक्त कतर की तरफ से ऐसी कोई बात नहीं की गई है जिसमें हम ये कहें कि वो पाकिस्तान की इस ऑफर से खुश है या पाकिस्तान से किसी किस्म की मदद की उम्मीद लगाकर बैठा है। सिंध इसराइल के कतर पर फजाई हमले की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते कहा कि इस हमले के बाद पूरी उम्मत मुस्लिमा की गैरत और हमियत का इम्तिहान शुरू हो चुका है। ये था कि पहली बात तो ये कि कतर ने ये हमास के जो लीडर्स हैं, या हमास जो एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने इजराइल में जो अटैक किया था, मैं मानती हूँ उसके बाद बहुत लोगों की फलस्तीन में जान गई जो नहीं जानी चाहिए थी, लेकिन इजराइल के ऊपर जो हमास का अटैक था उसको भी आप बिल्कुल से साइडलाइन नहीं कर सकते। उन्होंने वो अटैक क्यों किया था उसके ऊपर तो पाकिस्तान ने कोई स्टेटमेंट नहीं दी। उसके साथ ही साथ हमारे अपने यहाँ यानी कि उसामा बिन लादेन जो मौजूद था पाकिस्तान में। दूसरी तरफ अगर हम पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान में भी तो उसामा बिन लादेन के ऊपर अमेरिका ने अटैक किया था। पाकिस्तान ने ये कहा कि हम तो आइंदा वर्ल्ड बैंक और IMF नहीं जाएंगे, इसलिए कि वर्ल्ड बैंक और IMF वाले जो हैं वो अमेरिका के कहने से ही हमें पैसा देते हैं, तो हम अमेरिका के साथ अपने हर तरह के टर्म्स जो हैं उनको खत्म कर देंगे, क्योंकि अमेरिका ने हमारे अनमोल रतन यानी कि जो हमने रखा हुआ था यहाँ पे उसामा बिन लादेन को 11 साल से खिला रहे थे पिला रहे थे, उसको मार डाला। लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा कोई एक्शन नहीं किया, कैसे कर दिया। और हम तो जी बिल्कुल कतर के साथ हैं और हम कतर के लिए कुछ भी कर दी, हमें
کام بھی ہمارا نہیں کیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ تعریفیں بھی شروع کر دی گئی, ان سے اچھے لوگ تو کوئی ہے ہی نہیں. اب ظاہر ہے جس طرح کا چونا ہم لگاتے ہیں تو وہ چاہے وہ چائنا ہو چاہے امریکہ ہو, ان دونوں کو ہم نے جس طریقے سے ماموں بنا کے رکھا ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ ایسی صورت میں ہماری تعریف ہی ہونی تھی, ہماری برائی تھوڑی ہونی تھی. امریکہ کی وہاں پہ بیس ہے اڈیج نام کا, وہاں پہ 10,000 امریکن فوجیں ہیں. کیا امریکن ٹروپس پروٹیکٹڈ نہیں ہے؟ ان کے پاس ریڈارز یہ وہ نہیں ہے کہ کیا ان کو نہیں پتا تھا؟ ڈینی ڈینن نے پاکستان کے سفیر پہ انگلی کی. اگر ہمارے پاس نیوکلیر ویپن نہ ہوتے, میزائل پاور نہ ہوتی, تو جس طرح اسرائیل لیبنان اور سیریا کے ساتھ کرتا ہے, انڈیا نے روز ہمارے ساتھ کرنا. آپ تو دہشت گردوں کو رکھتے ہیں, آپ کون ہوتے ہیں ہمیں بات کرنے والے؟ میری اسیسمنٹ ہے فار دس پریپریشن, بیکاز یہ سیشن پاکستان نے الجیریا اور صومالیہ نے اسپیشلی قطر کے لیے کال کیا, تو دی انڈین ڈپلومیٹس ایٹ دی UN they might have given such points. تو مجھے صرف اتنا اس چیز کو سمجھنا ہے کہ کیا القاعدہ کے دہشت گرد دنیا کے کسی اور ملک میں موجود نہیں ہے؟ جب امریکہ ڈیزی کٹر بوم مارتا تھا افغانستان کی پہاڑیوں میں, اور اس وقت کے جو اسپیشل جنرل صاحب تھے, کیا نام تھا ان کا, مائک پاول آئی تھنک ہوا کرتے تھے, بعد میں وہ سیکرٹری آف اسٹیٹ بھی آئی تھنک بنے, یا سیکرٹری آف ڈیفینس بنے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اس وقت تو وہ مارتے تھے, کہہ رہے تھے ہم افغانین کو ماریں گے, انہوں نے مارا, وہ سارے وہاں سے نکلے اور پاک افغان بارڈر کھلا ہوا تھا, جو کہ آج بھی بہت حد تک کھلا ہی ہوا ہے اسرائیل کے لیے. اچھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ہر ملک نے ایک ساتھ بنایا ہوا ہے, پاکستان کے اندر 90,000 بندہ مار گیا, پاکستان جو ہے وہ کوئی اس طرح کی جو آئیکونک چیز اسٹیبلش نہیں کرتا. ٹھیک ہے APS میں جو اٹیک ہوا تھا دیٹ از دیر, اس کی ہمیں جو ہے وہ سمجھ آتی ہے, بٹ دا پوائنٹ ہیئر از کہ APS اٹیک کو کیا آپ نے وہ سمبلائز کیا یا کتنی دیر سمبلائز کر کے رکھا؟ یہ نوجوان طبقہ اکراس دا پروونسز, یہ آپ کی جو ڈکٹیٹوریل ایٹیٹیوڈ ہے اور جو ویلیوز آپ نے اختیار کی ہوئی ہیں, یہ وہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ابھی تک شاید اگر عربوں کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی تو یہ آ جانا چاہیے تھا کہ they cannot rely on America's protection. اور اب اس ویکینڈ پر مارکو روبیو کل, یعنی آج اناؤنس ہوا, وہ کل اسرائیل جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں بھائی؟ آئی ایم ویری ڈسپوائنٹڈ کہ پاکستان نے تو ایسے باتیں تو بہت کی ایمبیسڈر نے, لیکن پھر اس پہ ووٹ کر دیا انہوں نے ریزولوشن میں جس کو اسرائیل کو کنڈیم ہی نہیں کرتا ہو, مطلب اسرائیل کا ذکر ہی نہیں ہے پورے ریزولوشن میں. تو آپ نے ایسے, تو اسرائیل کے خاتمے پر منتج ہوگی یہ تحریک جس طرح کا پنگا لیا ہوا ہے انہوں نے. اگر پاکستان اپنے اس جنگ میں شریک ہو, میں نہیں سمجھتا اس جنگ میں پاکستان کو شریک ہونا. صحیح. اور سر دیکھیں بات یہ جی پاکستان کی پہلے ہی ایک جنگ جاری ہے. لیکن آپریشن سندور پاز ہوا ہے, ابھی بہار کے الیکشنز آنے ہیں, ہندوستانی کچھ بھی دوبارہ کر سکتے ہیں. وہ تو ایک جسٹیفیکیشن دے رہا ہے, امریکہ کی طرف سے کوئی مذمت نہیں آ رہی, امریکہ کی کوئی ایسی ہم نے ٹویٹ نہیں دیکھی کہ وہ کہیں جی بڑا افسوس ہوا, اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کب تک کھیلتے رہیں گے؟ خالی گڈ کاپ بیڈ کاپ اس وقت کی نشانی ہے. جی دیکھیں اس وقت نظام ٹوٹ کا شکار ہے, بین الاقوامی قوانین کی کوئی کسی قسم کی قدر نہیں ہے, اور بدقسمتی یہ ہے کہ جس نے یہ بین الاقوامی نظام بنایا تھا, ورلڈ آرڈر بنایا تھا جنگ عظیم دوم کے بعد, وہی ملک اس کو توڑ رہا ہے. اسی ڈر میں پاکستان کو لگا کہ اپنے مسلم بھائیوں کے ساتھ کھڑا رہنا ہی سب سے سرکشت ہے, اسی لیے پاکستان نے سنیکت راشٹر میں اسرائیل کو جم کر گالیاں دی اور قطر کے تلوے چاٹنے شروع کر دیے, مانو پاکستان کہہ رہا ہو کہ ہم نے اپنا کام کر دیا ہے سر, آگے آپ اپنا آشیرواد بنا کر رکھیے گا. جس سمے پاکستان کا ڈپلومیٹ سنیکت راشٹر میں بیٹھ کر اسرائیل کو کوس رہا تھا, اسی سمے پاکستان کے ودیش منتری اشاق ڈار نے عرب اور اسلامک دیشوں کے نیتاؤں کے ساتھ ایک بڑی بیٹھک کر لی, جس میں اشاق ڈار نے کہا کہ ہمیں اسرائیل کو روکنے کے لیے ایک اسلامک سینا بنانی چاہیے تاکہ اسرائیل کے حملوں کا جواب دیا جا سکے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے, اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.